नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। क़यामत के आने से पहले रब ताला ने भी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी निशानियाँ वाज़ेह की हैं। और ये हदीस में बाकायदा तौर पर जो बाब बांधे गए क़यामत के बारे में, फिर किताबुल फ़ितन के हवाले से, फ़ितनों के दौर के हवाले से कि क़यामत के आने से पहले कैसे कैसे फ़ितने ज़ाहिर होंगे। आप जानते हैं कि जिस तरह ज़लज़लों की लपेट में है दुनिया इस वक्त, कभी जापान, कभी इंडोनेशिया, कभी दूसरे ममालिक, तो ये क़यामत की आमद से पहले अल्लाह का वादा है जो पूरा हो रहा। लेकिन एक बात मैं इस हवाले से ज़रूर आपसे शेयर करना चाहती हूँ, ताकि क़यामत के बारे में जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई की, इसी तरह से हमारा ज़हन भी सही रास्ते पर लग जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने आके ये सवाल किया, क़रा बिन हाबिस ने, मतस्साअ, कब आएगी क़यामत, क़यामत कब आएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबन सवाल किया, मा आदत लहा, तूने उसके लिए क्या तैयारी की है? यानी असल में तो ये देखने की ज़रूरत है कि आप क़यामत की आमद से पहले कितना तैयार हो। तो उन्होंने जवाब दिया कि मैंने इसके लिए न बहुत रोज़े रखे, न नवाफिल अदा किए, न मेरे पास इतनी नेकियां हैं, लेकिन मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम उसी के साथ होगे जिससे तूने मोहब्बत की है। यानी हर मोहब्बत की कोई डिमांड्स होती हैं, मुतालिबात होते हैं। अगर आप उन मुतालिबात को पूरा करोगे तो आप वही मकाम पालोगे जो मोहब्बत करने वालों को मिला करता है। तो क़यामत की आमद के हवाले से इस हदीस से, रसूलुल्लाह की रहनुमाई से हमें पता चलता है कि आमद से पहले तैयारी करनी। तो क़यामत का तज़किरा कुरान हकीम में इसीलिए किया गया कि जहान ने ख़त्म हो जाना है, उससे पहले पहले तैयारी कर लो। सवाल ये पैदा होता है, ये तैयारी कैसे की जाए? इस तैयारी के लिए अपनी इस ज़िंदगी की हकीकत को मालूम करने की ज़रूरत है कि उस मौला ने हमें ये ज़िंदगी क्यों दी है, हम इस ज़िंदगी में क्या करने के पाबंद हैं, मुतालबा क्या है, और हम किस तरह वो काम कर सकते हैं। इस ज़िंदगी के बारे में रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि उसने मौत और ज़िंदगी को बनाया ताकि वो तुम्हें आजमाए, तुम में से कौन बेहतर अमल करने वाला। तो असल बात यह है अच्छे अमल की। रब ताला ये चाहते हैं कि अपनी ज़िंदगी में हर कोई आसान अमल करके आए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक आसान अमल वो है जो उसके यहाँ कबूल होता है, जिसको अल्लाह की खुशी की खातिर अंजाम दिया जाए, यानी अल्लाह के हुक्म से, उसकी खुशी के लिए, और दूसरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक। अगर ये दो बातें ना हो तो किसी अमल को आसन का दर्जा हासिल नहीं हो सकता। तो ज़िंदगी और मौत के दरमियान का जो वक्फ़ा है, यानी जब ज़िंदगी का आगाज़ हुआ और मौत तक, करने वाला काम क्या है कि अपने तमाम आमाल को आसान तरीके से अंजाम दें। तो इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा सीखने की ज़रूरत, यानी अल्लाह का हुक्म जो अल्लाह की वही में है, कुरान हकीम में, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और आपका तरीक़े ज़िंदगी जो हदीस और सीरत में है। तो इल्म नागज़ीर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म अमल का इमाम है। इल्म होता है तो अमल होता है, इल्म ही की वजह से ईमान पुख्ता होता है, इल्म ही की वजह से अमल पुख्ता होता है, और इल्म ही की वजह से इंसान अल्लाह को राज़ी कर सकता है। अल्लाह ताला हमें सच्चा इल्म, वही का इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आयत नंबर 49 है,
मा यंजुरूना इल्ला सयहतन वाहिदतन इल्ला सयहतन वाहिदतन तअखुजुहुम वहुम यखिस्सिमून। ये एक ही धमाके का इंतज़ार करते हैं जो उनको आ पकड़ेगा और वो झगड़ते ही रह जाएंगे। ये एक ही धमाके का इंतज़ार करते हैं जो उन्हें आ पकड़ेगा। हज़रत कतादा ने इस आयत के बारे में इसकी तफसीर करते हुए फरमाया कि रसूलुल्लाह उमूमन फरमाया करते थे कि क़यामत लोगों पर अचानक आएगी। लोगों की मसरूफियात का ये आलम होगा कि कोई अपने जानवर को पानी पिला रहा होगा और अपना हौज साफ कर रहा होगा, कोई शख्स अपनी दुकान का सामान तरतीब दे रहा होगा, कोई शख्स नाप तोल में मसरूफ़ होगा कि क़यामत बर्पा हो जाएगी और लोगों को इतनी भी मोहलत नहीं मिलेगी कि वो अपने घर वापस जा सकें या अपने घर वालों को वसीयत कर सकें। ये जामिल बयान की रिवायत है, वॉल्यूम 23 है, पेज 15। और इब्न ज़ैद अल्लाह ताला के इस फरमान के बारे में फरमाते हैं कि यहाँ ये जो बात आई, मा यंजुरूना इल्ला सयहतन वाहिदा, कि वो तो बस एक ही धमाके का इंतज़ार करते हैं। तो यहाँ ये जो बात है सयहा की, तो इससे मुराद है पहली बार, यानी एक बार सूर फूंकना। तो ये एक ही बार की फूंक होगी जिसकी वजह से सब लोग ख़त्म हो जाएंगे, और ये पहली बार का सूर फूंकना होगा। ये रिवायत भी जामिल बयान की है। सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 95 में है, फ़अख़ज़नाहुम बग़ततन वहुम ला यशऊरून, फिर हमने उनको अचानक पकड़ लिया और वो इसका शऊर नहीं रखते थे। यानी मौत हो या क़यामत, पहले से इत्तला नहीं दी जाती, इत्तला नहीं आती, अचानक आएगी। इसलिए अचानक टूट पड़ने वाली आफत के लिए आज तैयारी करने की ज़रूरत है। इसी तरह से सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 66 में है, हल यंज़ुरूना इल्ला अस्साअत अन तअतियहुम बग़ततन वहुम ला यशऊरून। ये तो क़यामत का इंतज़ार कर रहे हैं कि अचानक उन पर आ जाए जबकि ये बेखबर हो। तो क़यामत अचानक आएगी, बेखबरी की हालत में आएगी, और कैफियत क्या होगी, वहुम यखिस्सिमून, और वो झगड़ते ही रह जाएंगे। यानी इस बारे में गाफिल होंगे, आपस में झगड़े करते रहेंगे, आएगी नहीं आएगी, कब आएगी, और ये बात दुरुस्त है या नहीं। गाफिल इंसान का क्या है जो हकीकत से गाफिल हो। अब आप देखिए, जैसे हम यहाँ बैठे हैं, जो लोग इस वक्त दुनिया में आने वाले ज़लज़ले के बारे में आगाही रखते हैं उनकी कैफियत फ़र्क है, लेकिन जो लोग उसके बारे में सोच नहीं रहे उनकी कैफियत फ़र्क है। यानी जो शऊर रखने वाले लोग हैं वो इस वक्त परेशान हैं, इस वक्त आने वाली सूरत हाल के बारे में तकलीफ़ में है। तो इसी तरह का मामला है कि जब लोग क़यामत से गाफिल होते हैं, उस चिंगाड़, एक आवाज़ होगी और पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। जब आसमान फट जाएगा, जब तारे झड़ने लगेंगे, जब समंदर फाड़ दिए जाएंगे, जब कब्रें खोल दी जाएंगी, ये सब कुछ कैसे होगा, अचानक होगा, और ऐसे कि उन्हें कोई मोहलत नहीं दी जाएगी। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि झगड़े किस किस नौयत के होंगे। एक तो क़यामत के बारे में, लेकिन एक दुनिया के आम मामलात के हवाले से, बाज़ारों में कीमतों के मामले में झगड़े हो रहे होंगे, या आपस के लेन देन के बारे में, और लेन देन भी यहीं, दुनिया का सामान भी यहीं, और इंसान और ये सारी कायनात सब कुछ ख़त्म हो जाएगी। और बाज़ारों की ये कैफियत होगी कि नागहानी तौर पर चीख सुनकर अपने मकामात पर जहाँ खड़े होंगे वहीं फौत हो जाएंगे। हर कोई ऐसे कट के गिर पड़ेगा और कोई पूछने वाला नहीं होगा। ये सफ़तुत तफासीर की रिवायत है, वॉल्यूम 3 है, पेज 15। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 107 में है, क्या वो इस बात से बेखौफ हो गए हैं कि अल्लाह ताला के अजाब में से कोई छा जाने वाली आफत उन पर आ पड़े, या अचानक उन पर क़यामत आ जाए और वो इसका शऊर न रखते हों। और आयत नंबर 50 है, फ़ला यस्ततीऊन तौसियतन वला इला अहलिहिम यरजिऊन, फिर ये वसीयत तक न कर सकेंगे
اور اپنے گھر والوں کی طرف اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کا کہنا یہ ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا تو مشرکین کی اتنی ہمت نہیں ہوگی کہ اپنے گھر والوں کی طرف جانے کا فیصلہ کر سکیں یا اپنے مالوں کی وصیت کرنے کے لیے جا سکیں۔ یہ جامع البیان کی روایت ہے۔ تو وہ تھوڑی یا زیادہ کسی قسم کی وصیت نہیں کر سکیں گے، یہ تفسیر سعدی کی روایت ہے۔ وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ، اور نہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اس سے مراد یہ کہ جو شخص گھر سے باہر ہوگا وہ واپس نہیں آ سکے گا، اس لیے کہ اسے اتنی مہلت نہیں دی جائے گی، بلکہ یہ لوگ بہت جلد لقمہ اجل بن جائیں گے۔ یہ جامع البیان کی روایت ہے۔ اور سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا قیامت اتنی جلدی اچانک قائم ہو جائے گی کہ کوئی شخص اونٹنی کا دودھ دوہ رہا ہوگا اور برتن اس کے منہ تک بھی نہیں پہنچے گا کہ قیامت آ جائے گی۔ اس طرح دو آدمی کپڑے کی خرید و فروخت کر رہے ہوں گے اور ابھی وہ خرید و فروخت کر ہی رہے ہوں گے کہ قیامت آ جائے گی، اور کوئی شخص اپنا حوض درست کر رہا ہوگا، ابھی لوٹا نہیں ہوگا کہ قیامت آ جائے گی۔ یہ مسلم کی روایت ہے 7413 نمبر پر۔ اور آیت نمبر 51 ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، اور سور میں پھونکا جائے گا، پھر یکا یک وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑیں گے۔ بات ہے سور پھونکنے کی، یہ حضرت اسرافیل سور پھونکیں گے۔ سور کیا ہے؟ یہ ایک نرسنگے کی طرح ہے جو حضرت اسرافیل اپنے منہ میں دبائے ہوئے بیٹھے، سر جھکائے اللہ کے حکم کے منتظر ہیں کہ جو ہی حکم آئے وہ فوراً سور پھونک دیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی نے سوال کیا، یا رسول اللہ سور کیا ہے؟ یعنی آپ کہتے ہو کہ سور پھونکا جائے گا، یہ سور کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ ایک سینگ ہے جس میں پھونک مار دی جائے گی۔ ترمذی کی 3244 نمبر روایت۔ سور کی پہلی آواز گھبراہٹ اور موت کی آواز ہوگی، اور دوسری آواز مردوں کے زندہ ہونے کے لیے ہوگی، یعنی دوبارہ جب زندہ کر کے اٹھایا جائے گا۔ یہ تفسیر سعدی کی روایت ہے۔ اور اسی طرح سے حسن بصری کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا دونوں کے درمیان 40 برس تک کا گیپ ہوگا، اور جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو ہر مردہ اٹھ کھڑا ہوگا۔ یہ روایت تفسیر منیر کی ہے۔ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، پھر یکا یک وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑیں گے۔ تو دیکھیے بات اگر آپ کسی اور کی لیں تو جو منظر کشی رب تعالیٰ نے کی ہے سمجھ نہیں آئے گی۔ اپنے آپ کو اس مقام پر، اس میدان میں رکھ کے دیکھیں کہ میں کیا کروں گی یا میں کیا کروں گا۔ تو ہمیں تو اپنی فکر ہونی چاہیے جو فکر رب تعالیٰ نے دلائی ہے کہ وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑیں گے، اور آج رب کی طرف بلایا جاتا ہے تو دوڑتے نہیں ہیں۔ اذان کی آواز 5 وقت کانوں میں پڑتی ہے، کتنے لوگ ہیں جو مسجد کی طرف دوڑتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو اپنی جائے نماز کی طرف دوڑتے ہیں۔ رب کو وہ مقام نہیں دیا جو مقام دینا چاہیے تھا۔ جیسے رب العزت نے فرمایا وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہ جانی جیسا کہ اس کی قدر کرنے کا حق تھا۔ لیکن قیامت کے دن جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا، کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی، ہر ایک اٹھے گا اور اپنے رب کی طرف دوڑے گا۔ جبکہ رب تعالیٰ دنیا میں یہ چاہتے ہیں فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، کہ اللہ کی طرف دوڑو، اللہ کی طرف بھاگو۔ تو لوگ کہاں بھاگتے ہیں؟ صبح کے وقت دیکھیے ساری گاڑیوں کا رخ کس جانب ہوتا ہے؟ بچوں کے سکولز کی طرف، یا آفیسز کی طرف، یا اپنے بزنس کی طرف۔ شام ڈھلے لوگوں کا رخ اپنے گھر کی طرف ہوتا ہے۔ لوگوں اللہ کہاں ہے؟ اللہ کی طرف کیوں نہیں دوڑتے؟ اللہ کی طرف آج کیوں نہیں بھاگتے؟ بیچ میں رکاوٹ کیا ہے؟ بات یہی ہے، اپنے جانے کا یقین نہیں ہے، اس حاضری کا یقین نہیں ہے،
اس کی دہشت کا وہ شعور نہیں ہے. اگر وہ شعور در آئے، اگر اس کا شعور نصیب ہو جائے تو یوں اطمینان سے بیٹھنا نصیب نہ ہو. تو پھر یکا یک وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑیں گے. یعنی تیزی کے ساتھ ہر ایک کا جی چاہے گا کہ اپنے رب کی طرف بھاگ جائیں، دیر نہ ہو، کسی قسم کی تاخیر نہ ہو. اس حال میں رسولوں کی تکذیب کرنے والے، ان کو جھٹلانے والے بہت غمزدہ ہوں گے، حسرت اور ندامت کا اظہار کریں گے. سورہ قاف کی آیت نمبر 44 میں ہے یوم تشقق الارض عنہم سرعا، جس دن زمین ان پر سے پھٹ جائے گی اور لوگ نکل کر تیزی سے دوڑ رہے ہوں گے. اور اسی طرح سے سورہ القمر کی آیت نمبر 7 اور 8 میں ہے یخرجون من الاجداث کأنہم جراد منتشر مہطعین الی الداعی، اپنی قبروں سے وہ اس طرح نکلیں گے گویا بکھری ہوئی ٹڈیاں ہیں، پکارنے والے کی طرف بھاگتے ہوئے. تو بات یہ ہے کہ کل کا بھاگنا تو مجبوری کے تحت ہوگا، اجر نہیں ہوگا، لیکن آج کا بھاگنا اجر کے لیے. بھاگنے کی ضرورت آج ہے. رب العزت نے یہ اس لیے شعور دلایا ہے کہ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ کل جب مجبوری سے بھاگنا اسی کی طرف ہے، آج کیوں نہ بھاگیں. آج کی بھاگ دوڑ جب کہ نفع دے گی. حضرت ابو سعید خدری نے کہا کہ رسول اللہ نے فرمایا میں کیسے آرام سے سو جاؤں، میں کیسے آرام کروں جبکہ نرسنگے والا منہ میں نرسنگا لیے ہوئے ہے، اپنی پیشانی جھکائے ہوئے، کان لٹکائے ہوئے منتظر ہے کہ وہ فوراً پھونک دے. یعنی وہ تو ریڈی ہے، وہ تو انتظار میں ہے کہ یہ حکم آیا اور یہ گئی پوری دنیا جس دنیا میں ہم بھی بستے ہیں. تو مسلمانوں نے کہا ہم کیا کہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہو کہ اللہ کافی ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور اچھا وکیل ہے. ہم نے اللہ پر توکل کیا اور اللہ ہمارا پروردگار ہے. اور کبھی آپ نے فرمایا کہ یہ کہو علی اللہ توکلنا، اللہ ہی پر ہم نے توکل کیا. یہ ترمذی کی 3243 نمبر روایت. آیت نمبر 52 ہے قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. وہ کہیں گے ہائے ہماری کمبختی، کس نے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے اٹھایا. کہا جائے گا یہ ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن. وہ کہیں گے ہائے ہماری کمبختی، کس نے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے بیدار کر دیا. یعنی کفار کہیں گے ہماری قبروں سے ہمیں کس نے اٹھا کھڑا کیا. جب انسان قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو انہیں یہی محسوس ہوگا کہ ابھی نیند سے بیدار ہوئے. تو جیسے نیند سے بیدار ہونے والا ابھی مزید نیند کی خواہش رکھتا ہے تو وہ اٹھنا نہیں چاہتا، تو اٹھانے والے کی طرف دیکھتا ہے کہ بیدار ہمیں کس نے کیا. یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی بیدار کرنے والا بیدار کرتا ہے تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ کیوں اٹھایا، یعنی کوئی کام ہوگا. من بعثنا من مرقدنا ھذا، کس نے ہمیں ہماری ان خوابگاہوں سے اٹھا کھڑا کیا. رب العزت نے سورہ القمر کی آیات 6 سے 8 میں فرمایا جس دن پکارنے والا ایک سخت ناگوار چیز کی طرف پکارے گا، اپنی قبروں سے وہ جھکی نگاہوں کے ساتھ دائی کی جانب بھاگتے بھاگتے ایسے نکلیں گے گویا وہ منتشر ٹڈیاں ہیں. کافر کہیں گے ھذا یوم عاصر، کہ یہ تو بڑا کٹھن دن ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس کا سچا علم بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بار بار ایسی مجالس میں شرکت کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں ایسے کام زندگی میں کرنے کی توفیق دے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے. سبحانک اللہم و بحمدک
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل سيف الهم تراه استل جفا الأصحاب يقتلني